आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। और अल्लाह ताला आपने हमें जो नेमतें अता फ़रमाई हमें उनके छिन जाने से महफूज फ़रमाइए, आमीन सुम्मा आमीन। तो अपने ब्लॉग का करते हैं हम आगाज़। इस खूबसूरत सुबह से मक्का मुकर्रमा में बारिशें हो रही थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह मौसम साफ़ है और धूप भी निकल आई और आपको दिखा रहे हैं। आज है 11 जनवरी, साल के आगाज़ का 11वां दिन और हम मक्का मुकर्रमा से मक्का लाइव चैनल के साथ आपके साथ हाज़िर हैं। तो देखते रहिए हमारी वीडियो। और जिसने मेरी मक्का मुकर्रमा की रहमत बरस रही है, मक्का मुकर्रमा में बारिशें हो रही हैं, उसकी वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि मक्का मुकर्रमा की तमाम अपडेट आप लोगों के साथ अपने मक्का लाइव चैनल पर शेयर करती हूँ और हमेशा करती रहूँगी। और जो देख रहा है सुन रहा है, अल्लाह ताला उनको भी इस दर की हाज़िरी बार बार कबूलियत वाली हाज़िरी नसीब फ़रमाए। तो मेरे चैनल को कर लीजिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ कमेंट भी कीजिए। तो जिसने बारिश की वीडियो नहीं देखी, मिस कर दी है, तो जल्दी से जाएं। इसी हफ्ते होने वाली बारिशों में मैंने वीडियो बनाई है मक्का मुकर्रमा में। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत शानदार वीडियो, बहुत खूबसूरत तस्वीरों के साथ और वीडियो बनाई है। ऐसी दुनिया में कहीं भी इसका कोई नेमुल बदल नहीं है उस वीडियो का, जो बारिश की बनी है और अल्लाह ताला के घर की बनाई है। तो अगर आपको देखना है और नई नई अपडेट मक्का मुकर्रमा से चाहिए तो मेरे चैनल को, मक्का लाइव चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इधर मक्का मुकर्रमा की और मदीनातुल मुनव्वरा की सारी वीडियोज़ एंड अपडेट और सारी ज़ियारतें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इसके अलावा ये चैनल मेरा व्लॉगिंग चैनल है। इस पे सेहत से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ डले हुए हैं। आप लोग देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। आज है 11 जनवरी, आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ और साथ साथ तवाफ़ भी कर रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह अपनी सुबह का आगाज़ शुरू कर लिया था अल्लाह ताला के इस मुक़द्दस घर से। इस घर से बड़ा कोई घर नहीं, तो सबसे पहले हमने अपनी इबादत का आगाज़ इस घर से शुरू किया। तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो एक कमेंट भी कर दीजिए। तो ये था क्लॉक टावर और आप देख सकते हैं अभी बजे हैं सिर्फ सुबह के, मैं आई थी यहाँ पर 7 बजे और अब बज चुके हैं 8 जी, सुबह के 8 बज गए हैं। और ये है मक्का मुकर्रमा के साथ ही बहुत खूबसूरत मंज़र क्लॉक टावर का। दूसरे नंबर पर आता है, पहला नंबर तो मक्का हरम बैतुल्ला का ही है। उसके बाद ये अच्छा लग रहा था तो आप लोगों के लिए मैंने शूट किया। तो मक्का मुकर्रमा में हम इस वक्त मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमसे अल्लाह ये नेमत कभी भी ना छीने और हम हमेशा अल्लाह ताला हमारी नेमतों में इजाफ़ा फरमाए, हम सब की, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये देख लीजिए हम तवाफ़ कर रहे हैं माशाल्लाह से और आप देख सकते हैं मौसम बिल्कुल क्लियर है। बाकी आइंदा आने वाले हफ़्तों में 15 जनवरी के बाद पेशन गोई है बारिश की, तो आप लोगों के साथ इंशाल्लाह बैतुल्लाह से वो भी शेयर करती रहूँगी वक्तन फ़वक्तन और सारी न्यूज़ आपके साथ लेकर आती रहूँगी। अभी फ़िलहाल हम कर रहे थे यहाँ तवाफ़। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो हम बना रहे थे अभी ये छोटे छोटे से क्लिप। अल्हम्दुलिल्लाह इबादत तो काफ़ी देर की थी, लेकिन मैंने आपके लिए ये 11 मिनट की ओनली वीडियो बनाई है और आप लोगों के साथ शेयर किए कि आज आप भी अपने दिन का आगाज़ बैतुल्लाह से कीजिए और हमारे साथ मिलकर अपनी हमारी दुआओं में शामिल हो जाइए और इससे फ़ैज़ उठाइए। और हम हैं इस वक्त मक्का मुकर्रमा के अंदर। माशाल्लाह तबारकल्लाह, माशाल्लाह तबारक रहमान। काफ़ी ज़ायरीन इस वक्त मौजूद हैं मक्का मुकर्रमा में और कोई उम्रा कर रहा है, कोई तवाफ़ कर रहा है। तो बस हम बना रहे थे छोटे छोटे क्लिप आपके लिए और दिखा रहे थे इबादत के लोग किस तरह से कर रहे हैं। और माशाल्लाह माशाल्लाह तबारक रहमान, काफ़ी रश है ज़ायरीन का। उम्रे वाले काफ़ी तादाद में मुख्तलिफ़ कंट्री से इस वक्त मक्का मुकर्रमा में मदीनातुल मुनव्वरा में तशरीफ़ ला चुके हैं और काफ़ी रश था अल्हम्दुलिल्लाह। कोरोना के बाद काफ़ी हरम ख़ाली हो गया था और
کافی تعداد اتنی تعداد لوگوں کی نہیں تھی، لیکن الحمدللہ ابھی کافی بڑی تعداد میں لوگ حرم بیت اللہ میں، مدینہ منورہ میں، مکہ مکرمہ میں موجود ہیں، اور ماشاءاللہ دوبارہ سے رونقیں بحال ہو گئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ رونقیں ہمیشہ بحال رکھے۔ اور یہ تھا مقام ابراہیم، جہاں ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی تھی تو ان کا پیر مبارک کا جو نشان ہے، نقشہ ہے، وہ اس کے اندر سیو کر کے انہوں نے مقام ابراہیم کے اندر رکھ لیا، اور اس کا نام مقام ابراہیم ہے۔ تو یہاں پر لوگ کھڑے ہوئے تھے، آپ کو دکھا رہی تھی۔ اگر میری ویڈیو دیکھنی ہے بیت اللہ کے اندر یہ مقام ابراہیم ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیر مبارک جس میں نقشہ رکھا ہوا ہے، تو میری ویڈیو پیچھے جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے اندر میں نے کلیئرلی حضرت ابراہیم کا پیر مبارک کا جو نقشہ ہے وہ اس مقام ابراہیم کے اندر سے آپ کو کیپچر کر کے دکھایا ہے۔ تو میری بہت اچھی ویڈیو بیت اللہ کی آپ لوگوں کو ملیں گی الحمدللہ میرے مکہ لائف چینل پر، تو وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں۔ یہ تھی آج ہی کی ویڈیو، ابھی کی صبح کی تازہ آپ لوگ بھی دیکھ لیجئے۔ بیت اللہ ہم کر رہے ہیں طواف الحمدللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعائیں مانگ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو آپ نے نعمتیں دیں ان کے چھن جانے سے محفوظ فرما۔ ہمارے علماء کرام یہ دعا فرماتے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ دعا بہت قیمتی دعا ہے، کیونکہ آپ کو جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دیں، آپ اپنے نیچے لوگوں کو دیکھیں، ان کے پاس یہ میسر نہیں، تو ہمیں اپنے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ الحمدللہ دن میں کئی بار ہمیں سجدہ شکر ادا کر کے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازا۔ تو ہم ہمیشہ یہی دعا کرتے ہیں اور اپنی اولاد کو بھی یہی نصیحت کرتے ہیں کہ اللہ سے ہمیشہ شکر گزار بندے، اللہ کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ میرا شکر ادا کرتے ہیں تو ان کی نعمتوں میں دگنا اضافہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا خود وعدہ ہے۔ تو اپنی نعمتوں کا شکر ادا کیا کریں، اور اللہ تعالیٰ سے کہا کریں کہ اللہ جو ہمیں اپنے نعمتیں عطا فرما دی، ہمیں ان کے چھن جانے سے محفوظ فرمائیے۔ بے شک اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں میری یہ ویڈیو کو، اللہ تعالیٰ ان سب کی جائز دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرمائیے۔ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور ایک کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بس ہم یہاں کر رہے تھے طواف، اور ماشاءاللہ دل نہیں چاہتا بیت اللہ میں سے جب جاتے ہیں ہم آنے کا کہ واپس نہ آئیں، لیکن ظاہر سی بات ہے دنیا بھی ہے، اور دین اور دنیا دونوں کو چلانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ دونوں کے ساتھ ہی چلنا ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے یہاں پر کیا طواف صبح کا ٹائم، اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ لی، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور نعمتیں ہم نے یہاں پر لوٹی، اور اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک جو ملتی ہے نا، وہ ٹھنڈک یا تو بیت اللہ کو دیکھ کے ملتی ہے یا مدینہ المنورہ کو دیکھ کے ملتی ہے۔ تو الحمدللہ یہاں پر ہم نے کیا حجر اسود، یہاں پر ہم نے کیا غلاف کعبے کا بوسہ لیا ہم نے یہاں پر، سب لوگ یہاں بوسہ لے رہے تھے، اور غلاف کعبہ کا بوسہ لینے کے بعد یہاں پر کھڑے ہو کر ہم نے مانگی دعا، اور دعا مانگنے کے بعد پھر سے ہم نے اپنا طواف کا چکر جو تھا وہ کمپلیٹ کرنا شروع کیا۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ کافی ہجوم ہے، کافی رش ہے، اور یہ ہے مقام ابراہیم۔ میری ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا۔ مقام ابراہیم کا جو میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو پیر مبارک ہے اس کا نقشہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور میری پچھلی ویڈیو میں میرے چینل پہ نئی مکہ مکرمہ کی اور مدینہ منورہ کی ویڈیوز آتی رہیں گی، تو میرے چینل کو کر لیجئے سبسکرائب، لائک اور شیئر، اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر لیجئے گا تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ تو میں دکھا رہی تھی یہ آپ کو باب توبہ، باب توبہ کے پاس وہ ہے ملتزم، اور ملتزم پہ کھڑے ہو کر جو بھی دعا مانگی جائے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے قبول اور منظور فرماتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا چاہیے۔ طواف کر رہے تھے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے تھے، سب کے حق میں اللہ تعالیٰ جو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، جس کی جو دعا ہے، اللہ سب کی دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما، اور اللہ تعالیٰ ہماری عبادت کو بھی اپنی رحمت سے قبول اور منظور فرما۔ ہم سب کو اللہ دونوں جہانوں کی خوشیاں اور نعمتوں و رحمتوں سے نواز، اور ہمیں اپنے در کے علاوہ کسی کا بھی محتاج نہ فرما۔ اور جو نعمتیں آپ نے عطا فرمائی وہی دعا میں پھر سے کروں گی کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو کبھی بھی ہم سے نہ چھینیے، اور عزت ملنا کے بعد ذلتوں سے محفوظ فرمائیے۔ تو میرے چینل پہ آپ لوگوں کو ملیں گی بہت ساری ویڈیوز
मक्का मुकर्रमा से रिलेटेड और मदीना मुनव्वरा से रिलेटेड, तो चैनल को जनाब कर लीजिए सब्सक्राइब। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। अल्लाह ताला के घर के सामने सारे लोग खड़े हुए मांग रहे हैं और इबादत कर रहे हैं। ये मुक़द्दस घर है जो कि कहीं आपको पूरी दुनिया में सिर्फ ये एक ही घर है जो बहुत मुक़द्दस है और जहाँ से दुआ को रद्द नहीं किया जाता है, लौटाया नहीं जाता। तो हमने सबके लिए दुआएं मांगी। अल्लाह ताला सब के हक़ में जो जो दुआएं हैं अपनी रहमत से कबूल व मंजूर फरमाइए और दोनों जहानों की नेमतें हम सब को नवाजिए और हम सब की इबादतों को कबूल व मंजूर फरमा कर जो देख रहा है सुन रहा है उनको भी अपने और अपने हबीब के दर की बार बार कबूलियत वाली हाज़िरी नसीब फरमाइए। और अल्लाह ताला हमने जो इबादत करी अल्लाह उस इबादत को भी कबूल मंजूर फरमा कर हमें भी अपनी रहमत नेमतों से नवाजिए। आमीन सुम आमीन। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।